जिन्ने मर्जी तू नारे मार ला इन्ना नहीं वो बोलना। ये मेरे भी जोड़ा च बैठे ते तेरे च भी बैठे ते मरियम इन्हां दे जोड़ा च बैठी है। किसान डुबे पे ने सारे सारे पढ़ना मेरे यार आए ने अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए। आजा ताया आया मेरा सन आया अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए। ताए दा रंग अज भी लाल है। ओदी वजह चौधरी साहब पता की है? ये चौधरी ने शामा पैन तो पहले किलो दुध शाम नूं मां दे दड़ेड़के वाला पीता है। आजो आजो तुसीं मेरे कोल आओ ना, इत्थे आओ, आजो आजो। ओए इन्हां दा रंग अजे भी लाल है। आ साडे मुंडे पिज़े बर्गर शवारमे खा खा के पिज़े बन गए ने। वेख लो इन्हां ने दुध के देड़के पीते ने, दुध पीते, लस्सियां पीते, क्यों जी? ते रंग लाल है। ते आ मुंडे मोबाइल चला चला के वेखो फिल्टर लाउंदे फिरदे ने। ये स्नैप दा फिल्टर लाउंदे हैं। अच्छा एडे कसमे अंतरे ने, रावी कंढियों पार कुड़ी होवे ना, ये फिल्टर इधर लाउंदे ने ते ओ दरिया लंघ आउंदी। जो सामने वेंदी ना तो मैल इन्नी जमी है कि बंदे नूं उल्टी आ जाती है। ओए खुदा दा वास्ता मुसलमान धोखा देंदा, उच्ची बोलो, मोमन ज़ाहर भी एक ते बातन भी एक। आ सूरज इज्जत नहीं। मियां साहब फरमांदे ने सोहनी सूरत दा आशिक होना ते कदी वडियाई। उस सोने दा आशिक हो जा वो जिस शक्ल बनाई। उस सोने दा आशिक हो जा ते तू भी खाया पिया कर, बहुत माड़ा हाल है। खाया कर मेरा चन, खाया कर, दूध पिया कर, लस्सी पिया कर, दही खाया कर। नबी पाक दे गुलाम तगड़े होने चाहिए ने। बोलो डंडी फटी कैम होने चाहिए। अल्लाह जानदा ईमान ताज़ा वे, अल्लाह राजी होवे। मेरे इमाम आली मुकाम दे नाना पाक नूं मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, अल्लाह ने अपने नबी नूं आखिरी नबी बना के भेजा है। मशरक च मेरे मुहम्मद दा नाम, मगरब च मेरे मुहम्मद दा नाम, शमाल च मेरे मुहम्मद दा नाम, जनूब च मेरे मुहम्मद दा नाम, हिंद च मेरे मुहम्मद दा नाम, चढ़दे च मेरे मुहम्मद दा नाम, दखन च मेरे मुहम्मद दा नाम, परबत च मेरे मुहम्मद दा नाम, ज़ाहर च मेरे मुहम्मद दा नाम, बातन च मेरे मुहम्मद दा नाम, लौ च मेरे मुहम्मद दा नाम, कलम च मेरे मुहम्मद दा नाम, इलम च मेरे मुहम्मद दा नाम, इलम च मेरे मुहम्मद दा नाम, औला च मेरे मुहम्मद दा नाम, अरफा च मेरे मुहम्मद दा नाम, अजमल च मेरे मुहम्मद दा नाम, अकमल च मेरे मुहम्मद दा नाम, सूरत च मेरे मुहम्मद दा नाम, सीरत च मेरे मुहम्मद दा नाम, रिफत च मेरे मुहम्मद दा नाम, बुलंदी च मेरे मुहम्मद दा नाम, तकवे च मेरे मुहम्मद दा नाम, तहारत च मेरे मुहम्मद दा नाम, रियाजत च मेरे मुहम्मद दा नाम, इबादत च मेरे मुहम्मद दा नाम, ज़ुहद च मेरे मुहम्मद दा नाम, जुर्रत च मेरे मुहम्मद दा नाम, बहादरी च मेरे मुहम्मद दा नाम, गज़वा च मेरे मुहम्मद दा नाम, जहाद च मेरे मुहम्मद दा नाम, शफकत च मेरे मुहम्मद दा नाम, रऊफ च मेरे मुहम्मद दा नाम, रहीम च मेरे मुहम्मद दा नाम, शफकत च मेरे मुहम्मद दा नाम, खुलक च मेरे मुहम्मद दा नाम, खुलाक च मेरे मुहम्मद दा नाम, खान च मेरे मुहम्मद दा नाम, रियाजत च मेरे मुहम्मद दा नाम, इबादत च मेरे मुहम्मद दा नाम, खुलक च मेरे मुहम्मद दा नाम, अदालत च मेरे मुहम्मद दा नाम, रियाजत च मेरे मुहम्मद दा नाम, सादक च मेरे मुहम्मद दा नाम, अमीन च मेरे मुहम्मद दा नाम, सदाकत च मेरे मुहम्मद दा नाम, अमानत च मेरे मुहम्मद दा नाम, शानत च मेरे मुहम्मद दा नाम, आनत च मेरे मुहम्मद दा नाम, रिफत च मेरे मुहम्मद दा नाम, बुलंदी च मेरे मुहम्मद दा नाम, तकवे च मेरे मुहम्मद दा नाम, तहारत च मेरे मुहम्मद दा नाम, जुर्रत च मेरे मुहम्मद दा नाम, बहादरी च मेरे मुहम्मद दा नाम, ज़ाना च मेरे मुहम्मद दा नाम, तकबीरा च मेरे मुहम्मद दा नाम, फजर च मेरे मुहम्मद दा नाम, ज़ोहर च मेरे मुहम्मद दा नाम, असर च मेरे मुहम्मद दा नाम, मगरब च मेरे मुहम्मद दा नाम, इशा च मेरे मुहम्मद दा नाम, तहज्जुद च मेरे मुहम्मद दा नाम, शराक च मेरे मुहम्मद दा नाम, चाशत च मेरे मुहम्मद दा नाम, जुमे च मेरे मुहम्मद दा नाम, ईद च मेरे मुहम्मद
محمد دا نام جنازے چ میرے محمد دا نام درود چ میرے محمد دا نام دعا چ میرے محمد دا نام کلمے چ میرے محمد دا نام منکر چ میرے محمد دا نام نکیر چ میرے محمد دا نام کوثر تے میرے محمد دا نام جنت چ میرے محمد دا نام شفاعت چ میرے محمد دا نام آن چ میرے محمد دا نام شان چ میرے محمد دا نام رفت چ میرے محمد دا نام جنت چ میرے محمد دا نام لو چ میرے محمد دا نام وفوس تے میرے محمد دا نام کلمے چ میرے محمد دا نام قرآن چ میرے محمد دا نام زبور چ میرے محمد دا نام انجیل چ میرے محمد دا نام قرآن چ میرے محمد دا نام بخاری چ میرے محمد دا نام مسلم چ میرے محمد دا نام موتا چ میرے محمد دا نام ماجہ چ میرے محمد دا نام ترمذی چ میرے محمد دا نام نسائی چ میرے محمد دا نام مشکات چ میرے محمد دا نام حدیثاں چ میرے محمد دا نام تفسیرات چ میرے محمد دا نام تقریراں چ میرے محمد دا نام شانہ چ میرے محمد دا نام آنا چ میرے محمد دا نام معراج چ میرے محمد دا نام نبیاں چ میرے محمد دا نام رسولاں چ میرے محمد دا نام امامت چ میرے محمد دا نام خطابت چ میرے محمد دا نام شانہ چ میرے محمد دا نام مکے چ میرے محمد دا نام مدینے چ میرے محمد دا نام عدل چ میرے محمد دا نام عقل چ میرے محمد دا نام فہم چ میرے محمد دا نام شعور چ میرے محمد دا نام دنائی چ میرے محمد دا نام بڑائی چ میرے محمد دا نام اللہ چ میرے محمد دا نام اولا چ میرے محمد دا نام حسب چ میرے محمد دا نام دنیا چ میرے محمد دا نام ملکاں چ میرے محمد دا نام صوبیاں چ میرے محمد دا نام ویژن چ میرے محمد دا نام ضلعاں چ میرے محمد دا نام سیلاں چ میرے محمد دا نام ٹونا چ میرے محمد دا نام یوسی چ میرے محمد دا نام دیہاتاں چ میرے محمد دا نام شہراں چ میرے محمد دا نام اسمبلی چ میرے محمد دا نام سینٹ چ میرے محمد دا نام آئین چ میرے محمد دا نام دستور چ میرے محمد دا نام منشور چ میرے محمد دا نام میں مقدی گل مکا دیواں او تھا تھا نہیں جتے میرے محمد دا نام نہیں علیہ وآلہ وسلم درود پڑھو صلی اللہ ہاں سارے پڑھو درود حضور اتے اللہ سائیں خود فرما دیتا ممی پڑھا ملائک وین پڑھ دے انہیں ویچ قرآن فرما دیتا انہوں پتا سی کئیاں نہیں پڑھنا تائیوں ویچ نماز دے پا دیتا آپ ککھاں دیاں کلیاں رین کھڑیاں چونے گاچ حویلیاں ٹہ جاندیاں دن اوکھڑے سوکھڑے لنگ جاندے گلاں سجن دیاں ہمیشہ یاد رہندیاں اے جگ مقام فنا دائیں سبا ریت دے کاندے جیوں منائے چھاں بدلان دی عمر بندیاں دی اسرائیل نے پاڑنا سی ونائے وار شامیاں انت خاک ہونا لاکھ آب حیات جے پی ونائے میلا میلیاں دا یارہ بیلیاں دا نبی پیر ولی امام زادے مولوی دے کول نہیں بھئی دا
मौलवी जो फिर अपने तो बाहर होंगे है ना, तो कई जख्मी हो जाते। जो मैं इतने बैठा मैं उदों क्या ही उठ जाओ, क्या ही ना, पर नहीं उठे। तो हुण मेरा जुम्मा होस पोस आ कितना मजमा बोलो सदा इत्थे किसे रहना। मेला मेलियां दा यारा बेलियां दा, नबी पीर वली इमाम ज़ादे संग छड़ गए ने यारा बेलियां दा। एक दिन असां भी मदनी टुर जाना, कुंडा मार के ना हवेलियां दा। बस कर आलमा, बस कर आलमा, ना लंबी छेड़ कहानी। टुर गए नबी मुहम्मद वर्गे, मन तकदीर रबानी। नबियां दे सरदार नहीं इत्थे रहते, असां भी इत्थे असी नहीं इत्थे रहना। ये जहान फानी, जे सदा रहना होंदा तो मुस्तफा रहंदे। बोलो बोलो कौन रहंदे? मुस्तफा रहंदे। नबी करीम ने क्या दुनिया च इक्को नबी है जिन्होंने अल्लाह ने हजरत मुहम्मद मुस्तफा नबी बना के भेजा। उस नबी को इख्तियार मिलिया सी कि सोने जिन्नी देर दुनिया ते रहना चाहते हो तुसी रह सकते। सही बुखारी च लिखिया साडे नबी को इख्तियार मिलिया सी। और सारे नबियों को मोहलतां मिलियां कि चलो आप बछड़े ते हथ रख लो, तो जिन्ने वाल थले आउणगे तो उन्ने साल होर जी लो। पर नबी पाक नूं अल्लाह ने कहता कि जबरील मेरे यार नूं कह दो जिन्नी देर रहना चाहते इस दुनिया च रह लो, पर मैं चाहना कि मेरे नाल मुलाकात करो। ते नबी करीम नूं अल्लाह ने एक होर वादा किया। अल्लाह ने कहा सोने वल आखिरतु खैरुन लका मिनल ऊला, तेरे आन तो बाद तेरा मकाम रोज वादा रहेगा, घटेगा नहीं गा। क़यामत तक हजूर दे शान च इजाफा होया। हाँ अज़ीज़ान मन हजरत इमाम आली मुकाम दे नाना पाक मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, मुखबिर सादिक नबी नाल मुहब्बत दा इज़हार लेके बैठने वालों, मेरे इमाम आली मुकाम हसनैन दे नाना जान नूं मानने वालों, सुनिए जरा ध्यान नाल तवज्जो मेरे वल। नबी करीम दा कलमा पढ़ने वाले मेरा नबी दुनिया च बड़े शान वाला नबी बन के आया। हुनैन फतह हो गया ते मेरे मुस्तफा दे कोल कैदी बजे ने, उन्हां कैदियां च 6000 कैदियां च मेरे नबी करीम नूं मानने वालों एक वडेरी जी माई हत्थां च कड़ियां लगियां ने, पैरां च बेड़ियां पईयां ने, ते मुस्तफा दे यार कैदी बना के ले आए ने। आंदी अल्लाह वालियो मैं तुहाडे मुर्शद नूं मिलना चाहनी है। आंदे बीबी साडा मुर्शद पराइयां औरतां दे मत्थे नहीं लगदा। तवज्जो मेरे वाल करो, हुण गल्लां ना करो इधर मेरे वाल प्लीज़ वेख लो। फिर मैं कोई यही जी गल करती ना तुसीं पूरे मुल्क च वायरल हो जाना। ते तवज्जो मेरे वाल जुमला बड़ा वड्डा है, मैं हिलन नहीं देंदा हुंदा मजमे च। ते हुण गल सुन लो ध्यान दे नाल। जिन्ने दोस्त बाप बैठे मैं मसला समझाउण लगा ही। कहंदे ने बीबी साडा मुर्शद पराइयां औरतां दे मत्थे नहीं लगदा, ते साडे मुंडे जिन्ना चिकर बैटरी मुकनी नहीं जान छुटनी नहीं। सारी सारी रात मोबाइलां 3-3 घंटे। फिर मामा दी मेरे पुत नूं होश नहीं आंदी, होश घट्टा है। आ सारी रात जिन्हें मोबाइल चलाना मुँह चूसी अंबी तरह ही निकलना, ना नमाज पढ़नी तो ना कुछ जिक्र करना, तो रात की नींद भी ना पूरी होनी, तो सवेरे कुत्तियां च बजना। सच्ची गल कर रहा मैं। ताडे वडके बड़े नेक सन, शामों शाम सौ जाते सी, सवेरे तड़के उठ के चौरी जी कुरान पढ़ते होंगे। इंजी सी ना घरां च कुरान पढ़ते। जदों धोतियां ते पग्गां दा रिवाज हुंदा सी, इस्तां सांझियां ते सब दा ख्याल हुंदा सी, कतल किसे नूं भी किसे दा नहीं माफ हुंदा सी, तगड़े माड़े दे खून दा हिसाब हुंदा सी। उदों लख भावें काफरां दा राज हुंदा सी, जदों जज भी जमाला ते सराज हुंदा सी। हुण ते हुकूमतां बेइंसाफी करदियां। अंग्रेज हुकूमत सी, बेइंसाफ नहीं सी। ते हुण मुसलमान हुकूमत आपोजिशन नूं फड़ के उसले अंदर दिंदे ने, ते अपनी पार्टी नूं 5 साल छुट्टी देंदे, ते मौलवी स्पीकर चलाए तो उस वेले अंदर देंदे। फड़ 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 फड़। क्यों मौलवी साहब तू ना फस जाई। ये साडे ते चौधरी इंज दे ने, इन्हां कोल बंदा चले जावे ना जी मां जी ओ जी स्पीकर दा पर्चा हो गया, ते चौधरी नूं तो चाहिदा है ना, कहंदा है कि चल कोई गल नहीं मौलवी आप पुलिस नाल गल करने, ते चौधरी अगों सीधा आंदा तेनू आखा कि नहीं चला। वाह वाह चौधरी तेनू रावी दा सप लड़े,
ہے تینوں وجے ٹرک دی پھیٹی تینوں تے چاہیے سی چودھری اسلام واسطے وقف کردا تو آنا مولوی جی ایتھے بہ جاؤ ہنے پولیس نو سادے ہیں ہاں بھی تھاڑے دارا کی ہویا پرچا مولوی نے ٹگری اسی چوری کیتی ہے نہیں سولنگ دی اٹا پڑ کے کھوتی دی کھرلی بنائی نہیں کہ دی توڑی تو دھڑ تو پڈ پگ لیا ہے نہیں راج کہ دی گڈی ڈکی نہیں کہ دی گلی چو تھڑا پایا نہیں قبضہ کیتا ہے نہیں دچ پانی پایا ہے نہیں یہ کام تے سارے اہی آپ کرنے او بولو انہیں کہا جی مولوی نے کوئی نہیں کیتا تو انہیں کہا مولوی دا پرچہ کو کیتا ہے جی مولوی نے قرآن سنایا تاڑا کی نام سے مولانا صبح واہ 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 نا کنا پیارا اس پنڈ دا امام ہے صبح صادق واہ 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 کیا نام رکھیا سونے میں نا مولوی صبح صادق جے کدی دین دے نام تے پرچہ ہو جائے میں بھی حکومتاں نو روز سدھا ہوندا رہنا ہے میں اپنے گھر والیاں نو نصیحت کیتی ہے جننے میرے پرچے ہون انہاں پرچیاں دیاں ایف آئی آراں میرے کفن چ رکھ دیا جے جدوں فرشتے آن من ربو کا تیرا رب کون ہے تے میں اے پرچے وکھا دینے نے تیرے یار دے نام تے پرچے کرا کے آیا ہے پاکستان چ تسی لبو گے ناصر مدنی نو جڑا ہر حکمران اگے کھڑا ہو جاندا ہے تسی سارے اپنی پارٹیاں دے بندے ہو میں محمد عربی دی پارٹی دا بندہ ہے ہاں جی توجہ تسی اپنی پارٹیاں پوچھ دے جے او چھڑ دو انہاں پارٹیاں نے قبر چ کام نہیں جے ہونا جے بے نظیر غلط ہے تے بے نظیر بھی غلط ہے پر ان کئی چپ کر دے کیوں ہوتا آیا تیرا جواب کیوں نہیں آیا لو یو تائے نے جواب دیتا ہے جے بے نظیر سندھ والی نہیں سی ٹھیک کرسی تے پنجاب والی نہیں صحیح اہی مولوی کہہ بھی دئیے تو ہی سانو مننا تسی اپنی مننی پر میں تانو ایک گل کواں قیامت نو اساں انشاءاللہ چھٹ جانا ہے کہ مولا اساں کیا سی یہ نہیں مننے تے نہ دی اپنی مرضی ہے انہوں نے پھر ڈسکاں روٹا ویٹری پھیر دی اس میں ڈسکاں پھرنی جانے اللہ اکبر اللہ میرے چنوں تانوں میں ڈسکاں ہی پھڑا کے جانیاں نہیں تانوں ہور مولوی جنت دے ٹکٹ دے کے جاندے نہیں تے میں کڈ وٹ جانے نہیں ویرا میرے نبی کریم دے یاراں دے بی بی توجہ میرے وال جملہ سننا لائے آندھی اللہ والیوں میں تڑے مرشد نو ملنا چاہنی ہے پیر باو سلطان فرماندنا ماں کو جی ہائے ہائے صبح صادق کڈ میں وٹ نہیں رہا انج وٹ کڈیا کر ہر تو نہ کڈی نہ سویرے تین مسی تو کڈ دینا ہے یہ تو میرے ہی چلی آتے ہیں کیوں چوری صاحب تہاڈا کی نام سی رائے محمد ممتاز وہ چودھری لفظ بھی صحیح ہے ساڈے لاہور چ جنوں وڈا منی انہوں چودھری کہندے تہاڈے ہن کھڑے چودھری نہیں کہندے ہیں یہ چودھری لفظ اچا راہ نے تیرے نال چودھری بھی پالو لفظ کیڑا کوکھا ہے چوری شجاعت بھی چودھری تے بھی چودھری رائے ممتاز اللہ عمر چ برکت پائے کبو آمین ہے یارا اللہ اکبر اللہ ذرا لفظ سمجھانا ہے پیر باو سلطانہ دینے میں کو جی او میرا مرشد سونا تے میں سونیاں دے سنگ لائی جنہ کو جیان نالے نبائی صوفی برکت علی صاحب دالو آل دسوے لاگے انہوں نے
زندگی ادو پاکستان اکھاں بنواؤنیاں لوکاں دیاں شروع کیتیاں جدوں ہسپتال ہی ٹاواں ٹاواں صوفی صاحب دا مریض ہے ہسپتال ہی ٹاواں ٹاواں تے لکھاں لوگاں دیاں اکھاں دے جا کے ویکھو اتھے علاج ہو تے اے پاکستان چ پہلا دربار جتھے گلاں نہیں لگا نہیں تے درباراں دے گلیاں تو لوکی لڑ پیندے نے میں کھولنا دوجاں دا میں کھولنا تیجاں دا میں کھولنا اور بولو انجی ہے نا